माला लेकर के बाप आया, बेटी के गले में डाला, मुबारक हो, रिश्ता मिल गया। जिस लड़के को तलाश कर रहा था तुम्हारे लिए, वो लड़का मिल गया है। सोनार है, सोने की दुकान है, तुमसे शादी होगी, वो तुमको जेवर पहनाएगा, बोझल कर देगा। बेटी बाप से ज्यादा दीनदार थी। बेटी ने पूछा, अब्बा जिस लड़के को देख करके आ रहे हो, उस लड़के के सर पर टोपी है? का सीधे जुमा में, उसके बाद जेब में। दूसरा सवाल पूछा कि जिस लड़के को देख करके आ रहे हो, उस लड़के के चेहरे पर दाढ़ी है? तो बाप ने कहा, बेटी अभी तो कुंवारा है, शादी के बाद रख लेगा। तीसरा सवाल पूछा बेटी ने, अब्बा हुजूर जिस लड़के के बारे में बता रहे हो, मालदार है, उसने हज किया है? अभी क्या जरूरी है, जब बूढ़ा हो जाएगा, कमर झुक जाएगी, लाठी पर आ जाएगा, तब हज करने के लिए जाएगा। तो बेटी ने कहा, अब्बा हुजूर मुझको रिश्ता मंजूर नहीं है। जिस लड़के के सर पर टोपी नहीं, उसको खुदा का लिहाज नहीं। जिस लड़के के चेहरे पर दाढ़ी नहीं, उसको नबी का लिहाज नहीं। जिसने मालदार हो करके हज नहीं किया, उसको खुदा रसूल का लिहाज नहीं। उससे अगर तुम मेरा रिश्ता करोगे, मुझको बीवी बनाओगे, वो मेरा लिहाज भी नहीं करेगा। अब्बा मुझको सोना नहीं, नबी की सुन्नत चाहिए। पादरी के पास मुसलमान जवान आया। पादरी ने पूछा, मुसलमान हो? कहा हाँ, अल्हम्दुलिल्लाह। का सुभान अल्लाह। ये बताओ कि उम्र में तुम्हारी दाढ़ी बड़ी है या तुम बड़े? तो मुसलमान बोला, आप भी अजीब पागल आदमी। पहले मैं पैदा हुआ हूं, उसके बाद मेरी दाढ़ी पैदा हुई है, मैं उम्र में बड़ा हूं। तो पादरी ने भिंगा करके जूता मारा कि तुम 10 साल पहले आए थे, तुम्हारी दाढ़ी कच्ची थी, 10 साल के बाद आए हो, तुम्हारी दाढ़ी पक गई, 10 साल में तुम्हारी दाढ़ी बदल गई, लेकिन तुम मुसलमान हो, बचपन से 55 में तुम नहीं बदले। अफसोस तुम्हारी दाढ़ी पर नहीं है, तुम्हारी जात पर है। हाथ उठाइए, वादा कीजिए, नबी की सुन्नत को ढूंढ ढूंढ करके जिंदा करेंगे इंशाअल्लाह। सीधा जेल में जाकर के दाढ़ी रखेंगे। हाथ उठाइए इंशाअल्लाह। हाँ इंशाअल्लाह हम आपको जेल पहुंचा करके रहेंगे। गैरों के जैसी है सूरत तुम्हारी, तुम हो मुसलमान नरिया के नारी। आवाज बढ़ा दीजिए। गैरों के जैसी है सूरत तुम्हारी, तुम हो मुसलमान नरिया के नारी, तुम हो मुसलमान नरिया के नारी। खतरे में है तेरे, खतरे में है तेरे मजहब की शान। है रे मुसलमान, है रे मुसलमान, है रे मुसलमान, है रे मुसलमान। खैर माशाल्लाह, दाढ़ी रखेंगे। फिल्मी चलन से तुम्हें दोस्ती है, कौले मोहम्मद से क्यों दुश्मनी है। फिल्मी चलन से तुम्हें दोस्ती है, कौले मोहम्मद से क्यों दुश्मनी है। कासिर खुदा का, कासिर खुदा का यह है इम्तिहान। है रे मुसलमान, है रे मुसलमान, है रे मुसलमान, है रे मुसलमान। कुरान के हवाले से आपकी खिदमत में पैगाम रखता हूँ। आप मोहब्बत में सुन रहे हैं और इतना गौर से हमको देख रहे हैं, मुझे डर लग रहा है कि कहीं आपकी नज़र न लग जाए। खैर अल्लाह इस जलसे को सलामत रखे। तीसरा पैगाम आपकी खिदमत में कुरान के हवाले से रखने के लिए जा रहा हूँ, बहुत तेज़ी के साथ सुनिए। मैं बैठा हुआ हूँ, ये मेरा हाथ है, ये पाँव है। आप बैठे हैं, वो हाथ और पाँव है। बीच में सीना है, सीने के पहलू में दिल है, उसके बाद चेहरा है, उसके बाद पेशानी है। सेंटर पॉइंट क्या है? हाथ है या पांव है, दिल है या सीना है या पेशानी है? तो आज की साइंस कह रही है सेंटर पॉइंट सीना नहीं है, दिल नहीं है, बल्कि पेशानी है। आज की साइंस कह रही है। और कुरान 1400 साल पहले कह चुका कि सजदा सबसे अहम है, और जिस उज़्व से सजदा किया जाता है वो उससे ज्यादा अहम है। सजदे में खुदा का बंदा जमीन पर होता है और उसका सजदा उसको अर्श तक पहुंचा देता है। आज साइंस कह रही है सेंटर पे पॉइंट पेशानी है। 1400 साल पहले कुरान ने कह दिया कि सेंटर पॉइंट पेशानी है।
दुनिया में सबसे बड़ा अंधेरा कहाँ है? आज की साइंस कहती है कि सबसे बड़ा अंधेरा रात का अंधेरा नहीं है, जमीन के नीचे का अंधेरा नहीं है, बल्कि समंदर का अंधेरा है। आज की साइंस कह रही है सबसे बड़ा अंधेरा समंदर का अंधेरा है। जब दोनों तरफ से कश्ती चलती है, रात का वक्त होता है, आसमान में बादल होता है, कश्ती में लाइट नहीं होती, इतना खतरनाक अंधेरा होता है कि कोई अगर हाथ निकाल करके देखना चाहे नजर नहीं आता। लेकिन कुरान कहता है कि इससे भी बड़ा अंधेरा है। इससे बड़ा अंधेरा कहां है? कुरान ने इसका खुलासा किया। मेडिकल साइंस सिर्फ कहां तक पहुंच पाई? साइंस कहां तक पहुंच पाई? सिर्फ समंदर के अंधेरे तक पहुंच पाई, और कुरान उससे आगे निकल गया। कुरान ने कहा दिल का अंधेरा समंदर के अंधेरे से भी बढ़कर के है। इस्लाम और ईमान का नूर जिस सीने से खाली है, वो समंदर के अंधेरे से भी ज्यादा तारीक है। आज की साइंस कह रही है जहां पानी है वहां जिंदगानी है, पानी के बगैर जिंदगी नहीं है। आप चलेंगे मोटरसाइकिल से दायां बायां देखिए तो बोर्ड पर लिखा हुआ रहता है जहां पानी है वहां जिंदगानी है, पानी की कदर करो। आज की साइंस इस नतीजे पर पहुंची कि पानी के बगैर जिंदगी नहीं है। कुरान जाइए, कुरान के ऊपर 1400 साल पहले कह चुका है अल्लाह ने हर चीज को पानी से जिंदगी अता फरमाई है। एक आदमी की शादी हुई, बाल बच्चा नहीं, 1 साल हो गया। एक आदमी की शादी हुई, 2 साल हो गए, बाल बच्चा नहीं। लोगों ने कहा यार कैसा मर्द है, शादी हो गई, कैलेंडर छप ही नहीं रहा है। बेचारा मुंह पर कपड़ा रख करके जा रहा है कि किससे मुंह छुपाएं, किसको जवाब दें। रात का वक्त था, सन्नाटा था, हाथ उठा करके कहता है मालिक बेटा ना दो सही चल जाएगा, लेकिन एक बेटी दे दो। वादा करता हूं कि जब ये बेटी जवान होगी, शादी का वक्त होगा, तो दुनिया की हर दौलत दे करके रुखसत करूंगा। कबूलियत की घड़ी घूम रही थी, बेटी मिल गई। लेकिन जब बेटी जवान हुई, शादी का वक्त आया, तो जेब में फूटी कौड़ी नहीं, सर पर हाथ रख करके बैठ गया इमाम शाफी रहमहुल्लाह के पास। इमाम शाफी ने फरमाया क्या हुआ? का हुजूर मैं झूठा हो गया, अल्लाह से वादा किया था कि जब बेटी मिलेगी, जवान होगी, शादी करूंगा, दुनिया की हर दौलत दे करके रुखसत करूंगा, जेब में एक पैसा नहीं है। इमाम शाफी ने हंसकर फरमाया अरे दुनिया का सबसे बड़ा दौलतमंद हो, कहते हो पैसा नहीं? तो कहने लगा हुजूर आप भी मेरी गरीबी का मजाक उड़ा रहे हैं। रुपया पैसा नहीं है, मालो दौलत नहीं है, जमीन जायदाद नहीं है, कुछ नहीं है। इमाम शाफी ने फरमाया कि तुम्हारी बेटी जवान है, शादी से पहले तुम्हारे घर में कुरान है, कुरान की तालीम अपनी बेटी को दे दो, जब वो रुखसत हो जाए तो कुरान के साथ उसको रुखसत कर दो। दुनिया की कोई दौलत कुरान की दौलत के मुकाबले में नहीं आ सकती। हाथ उठाइए, वादा कीजिए। बेवकूफ बच्चा मदरसे में, अक्लमंद स्कूल में जाएगा। हाथ उठा दीजिए, इंशाल्लाह 2-4 आदमी बिल्कुल सही सही। हाँ मैं देख रहा हूं आपको, बिल्कुल आप सामने हाथ उठा रहे हैं। हर दम बरस रहे हैं अनवार मदरसों में, आकर तो कोई पूछे एक बार मदरसों में, आकर तो कोई देखे एक बार मदरसों में, हर पल मोहब्बतों का इजहार मदरसों में, गुफ्तार मदरसों में, किरदार मदरसों में, दिन भर तिलावतें हैं, दिन भर तिलावतें हैं, सब भर इबादतें हैं, होता नहीं कोई दिन इतवार मदरसों में, होता नहीं कोई दिन इतवार मदरसों में। छोटे छोटे बच्चे माशाल्लाह आपके जाग रहे हैं। कल ये सो गए थे, बिस्तर पर पेशाब कर दिया था, गंगा बहा दिया था। आज अल्लाह का शुक्र है बिस्तर बचा हुआ है। इनके वास्ते दुआ कीजिए, अल्लाह इनको मुकद्दर का सिकंदर बनाए, हर फितने से इसकी हिफाजत फरमाए। 885 जगह कुरान में इल्म का जिक्र आया। कुरान 30 पारे का नुस्खा है, 540 रुकू है, 6666 आयतें हैं, सिर्फ 885 जगह सिर्फ इल्म का जिक्र है। एक जगह नहीं, एक बार नहीं, 10 बार नहीं, 100 बार नहीं, 875 मर्तबा कुरान डंके की चोट से हमको झटका देता है,
علم حاصل کرو، علم حاصل کرو۔ علم حاصل کرنے والے جاہل برابر نہیں ہو سکتے، علم والے ہی نصیحت پکڑتے ہیں، علم والے ہی عالم ہوتے ہیں، عالم ہی خدا سے ڈرتے ہیں۔ ایک مرتبہ نہیں 885 مرتبہ قرآن ہمیں للکار کر کے کہہ رہا ہے، لیکن ہم ہیں ایسا سوئے ہیں جیسے مگرمچھ سوتا ہے، ایسا سوئے ہیں جیسے خرگوش سوتا ہے کہ آواز پہنچ ہی نہیں رہی ہے۔ ایک سوال پوچھا مجلس میں جوانوں سے، بتاؤ ایسا کون سا درخت ہے جس کا پھل کھانے کے بعد آدمی زندہ رہتا ہے، مرتا نہیں ہے؟ تو سامنے کا ایک جوان کھڑا ہوا، وہ علم کا درخت ہے، جب اس کا پھل آدمی کھا لیتا ہے آدمی تو مر جاتا ہے، اس کا علم اس کو باقی رکھتا ہے۔ ابھی دیکھیے یہ جلسہ ہو رہا ہے، امام بخاری کب انتقال کیے، لیکن امام بخاری کا اس جلسے میں تذکرہ ہو رہا ہے۔ علم حاصل ہونے کے بعد آدمی زندہ رہتا ہے، فنا نہیں ہوتا۔ تیسرے نمونے کو بہت دھیان سے سنیے گا۔ سائل آیا بھیک لینے کے لیے امام حسین رضی اللہ عنہ کے پاس، کہا کہ بھیک دے دو۔ کہا فری میں بھیک نہیں دوں گا، سوال کروں گا، علم حاصل کروں گا تم سے، تب تم کو بھیک میں ملے گا۔ 3 سوال کروں گا، تینوں سوال کا جواب دو گے پوری تھیلی ملے گی۔ اگر 3 سوال کا جواب نہیں دو گے، کسی سوال کا جواب دو گے کسی کا نہیں دو گے تو تھوڑی تھیلی ملے گی۔ پورا سوال ہوگا، پورا جواب ہوگا، پوری تھیلی لے کر کے چلے جاؤ۔ تو امام حسین نے اس بھکاری سے پہلا سوال پوچھا، سب سے افضل عمل کون ہے؟ تو کہا اللہ پر ایمان لانا سب سے افضل عمل ہے۔ کا سبحان اللہ۔ کا نجات کیسے ملے گی؟ کا اللہ پر بھروسہ کر لو، نجات مل جائے گی۔ تیسرا سوال پوچھا، آدمی خوبصورت کیسے ہوتا ہے؟ کہ اگر اس کے پاس مال و دولت ہو تو خوبصورت ہو جاتا ہے، اگر اس کے پاس علم ہو تو خوبصورت ہو جاتا ہے۔ کہ سبحان اللہ۔ کہا کہ اگر مال و دولت نہ ہو، علم نہ ہو، کہ وہ دھرتی کا بوجھ ہے، دھرتی پھٹ جائے وہ جلدی سے سما جائے، اس کا بوجھ دھرتی بھی نہیں اٹھاتی ہے۔ مجھ کو دیر ہو رہی ہے، جلدی سے پوری تھیلی دیجئے، ہم کو گھر جانا ہے، سسرال جانا۔ 2 آدمی بیڑی پی رہے تھے، مدرسے کا بچہ گزر رہا تھا، دونوں سے پوچھا کہ وضو میں کتنا فرض ہے؟ تو ایک چچا نے کہا 15، دوسرے نے جب کوہنی ماری تو کہا 10، تو اس کے بعد پھر کوہنی مارا تو کہہ رہے کیوں بچوں کے سامنے چھوٹا ہو رہے ہو، 3 بتا دو۔ تو یہ کہتے ہیں کہ یہ تیرا باپ 15 تو مان نہیں رہا ہے، 10 تو مان نہیں رہا ہے، 3 کہاں سے مانے گا؟ ہاتھ اٹھائیے، وعدہ کیجئے، خود جاہل رہے کوئی فرق نہیں پڑتا، اپنے بچے کو جاہل نہیں رہنے دیں گے۔ ہاتھ اٹھائیے انشاءاللہ۔ نوکری جب ملے گی تب پڑھائیں گے۔ ہاتھ اٹھائیے انشاءاللہ۔ خدا ہے مہرباں بولو، بولو ہے مہرباں بولو، اے اہل وطن جان وطن بن کے دکھا دو، اس خاک کے ذرے کو بھی انسان بنا دو۔ انسان وہ ہے علم کی ہو جس میں تجلی، حیوان کو کبھی علم ملا ہو تو بتا دو، کانٹوں کو جہالت کے الگ کاٹ کے پھینکو، تم علم سے پھولوں سے نیا باغ کھلا دو، ہے ملک میں تفریق جہالت کے سبب سے، تم علم کی قوت سے یہ جھگڑا ہی مٹا دو، بے علم کا جینا بھی ہے ایک قسم کا مرنا، جیسے تن بے روح، جیسے تن بے روح جلا دو کہ دبا دو، خدا ہے مہرباں بولو، بولو ہے مہرباں بولو۔ ابھی آ رہی ہے بات کہ بھائی چندہ دو، چندہ دو، آپ کماتے ہیں اس لیے آپ سے کہا جا رہا ہے کہ بھائی چندہ دو، اور آپ اتنا چندہ دیتے ہیں کہ جلسہ سال بھر کے لیے مالا مال ہو جاتا ہے، مدرسہ سال بھر کے لیے مالا مال ہو جاتا ہے، اس لیے آپ سے چندہ مانگا جاتا ہے۔ بادل جو گرجتا ہے وہ برستا نہیں، جو نہیں گرجتا ہے وہی برستا۔ آپ خاموش سمندر ہیں، خزانے غیب سے مدرسہ چلتا ہے، آپ کی جیب سے مدرسہ چلتا ہے، اس لیے آپ سے مانگا جاتا ہے۔ لیکن آپ مالدار رہیں گے تب دیں گے، جب آپ مالدار نہیں ہوں گے تو کیسے دیں گے؟ مالدار بننے کا 2 ہی ہنر ہے، آپ کے سامنے رکھنے کے لیے جا رہا ہوں، آپ اس کی حفاظت کر لیجئے۔ جیب میں ہمیشہ آپ کے پیسہ رہے گا،
دنیا پیچھے رہے گی، دنیا آپ کو پیچھے نہیں کر سکتی۔ دل کی ڈائری پر اس کو نوٹ کر لیجئے، صرف آپ کو 2 کام کرنا ہے، حلال کمانا ہے، حساب سے خرچ کرنا ہے۔ بچہ گم ہو گیا ہے، کسی کی بیٹی معصوم یہ گم ہو گئی ہے، ماں ادھر پریشان ہوگی، باپ ادھر پریشان ہوں گے انشاءاللہ۔ یہ اسٹیج پر لے کر کے کھڑے ہیں، جہاں کہیں پریشان ماں باپ ہیں آ کر کے اپنی پریشان بیٹی کو اپنے ذمے میں لے لیجئے۔ اعلان ہو گیا بھائی، آپ ادھر بیٹھ جائیے، انشاءاللہ ماں باپ آ جائیں گے۔ وہ ہوٹل میں پوری کھا رہے ہوں گے، کھانے کے چکر میں اپنے بچے کو بھول گئے۔ بتائیے، آپ صرف 2 کام کیجئے، غور سے سنیے گا، جلسہ بہت تیزی کے ساتھ نکل رہا آپ کا۔ 1/3 میرے حصے کا جلسہ نکل چکا ہے، صرف 2/3 باقی۔ محبت سے آپ سن رہے ہیں، آپ کو بھی پتہ نہیں چل رہا، ہم کو بھی پتہ نہیں چل رہا، کیسے میں کرسی چھوڑ دوں گا آپ کو بھی پتہ نہیں چلے گا۔ دھیان سے سنیے گا، اگر مالدار بننا ہے، جیب میں ہمیشہ پیسہ رکھنا ہے، پیسے کے لیے محتاج نہیں بلکہ پیسہ والا ہونا ہے، تو صرف آپ کو 2 کام کرنا ہے، حلال کمائیے، حساب سے خرچ کیجیے۔ حساب سے خرچ کر کے دکھائیے 1 سال، حلال کما کر کے دکھائیے 1 سال، گارنٹی لے کر کے جا رہا ہوں، دنیا آپ کو پیچھے نہیں کر سکتی، دنیا آپ کے پیچھے ہوگی۔ آپ کے ہاتھ میں ہمیشہ پیسہ رہے گا، آپ دین دنیا دونوں کی بھلائی حاصل کریں گے۔ ایک آدمی کو چانس اگر مل جائے دنیا میں 100 بار 70 بار زندہ ہونے کا، اور وہ ایک ایک کر کے ایک ایک مرتبہ راہ خدا میں اپنی جان دے دے، سر کٹا دے، حدیث کے حوالے سے نمونہ آپ کو دینے کے لیے جا رہا ہوں۔ حدیث کہتی ہے کہ اگر کسی کو چانس مل جائے 70 مرتبہ دنیا میں پیدا ہونے کا، اگر مل جائے، کسی کو ملتا نہیں ہے، اگر مل جائے اور وہ راہ خدا میں ہر بار گردن کٹا کر کے شہادت حاصل کرے، اگر کسی زمانے میں اس نے حرام کمایا ہے، حرام کھایا ہے، تو 70 بار گردن کٹانے کے بعد بھی حرام کا گناہ معاف نہیں ہوگا۔ میں آپ کو صرف 40 دن کے لیے کہہ رہا ہوں، حدیث کہتی ہے کہ اگر کوئی 40 دن حلال کھا کر کے دکھائے، صرف 40 دن، 40 دن حلال کھا کر کے کوئی دکھائے، تو اللہ 2 چیز عطا کرتا ہے۔ جو زبان گونگی ہوتی ہے اس کو علم کا چشمہ بنا دیتا ہے، جو دل تاریک ہوتا ہے اس کو اللہ منور اور روشن کر دیتا ہے۔ جب 40 روز حلال کھانے کی یہ برکت ہے، اگر کوئی زندگی بھر حلال کھائے تو کتنی برکت ملے گی، آپ گن نہیں سکتے، شمار نہیں کر سکتے۔ ایک لقمہ حرام کا حلق کے نیچے اترا ہے، حدیث کہتی ہے کہ اس کی نحوست سے 40 دنوں تک کوئی نیکی قبول نہیں ہوتی، سر کے اوپر نہیں جاتی، آسمان پر نہیں جاتی، قبول نہیں ہوتی۔ ایک لقمے سے 40 دن تک کی نیکی قبول نہیں۔ اگر کوئی زندگی بھر حرام کھائے تو اس کے اعمال کا حال کیا ہوگا؟ بینک کے بورڈ پر لکھا رہتا ہے سنگل جمع کرو ڈبل ملیں گے، 48 مہینہ، 48 مہینے سنگل جمع کرو، اس کے بعد ڈبل ملیں گے۔ چھولا میں داڑھی ٹوپی رکھ کر کے یہ مسلمان حلال کو حلال، حرام کو حرام کی پرواہ کیے بغیر سود کمانے کے لیے، سود کا پیسہ حاصل کرنے کے لیے جھولے میں لے کر کے چلا گیا، قسطوں کی قسطیں ڈال رہا ہے، 48 مہینہ جھولے میں لے کر کے گیا، پیسہ بینک کے منیجر کو دیتا رہا کہ جھولے میں لے جا رہا ہوں، جب 48 مہینے مکمل ہو جائیں گے تو بورا لے کر کے جاؤں گا، سیٹ کر کے پیسہ لاؤں گا۔ جھولے میں پیسہ لے گیا، 48 مہینہ جمع کرتا رہا، جب 48 مہینے پورے ہو گئے تو بورا لے کر کے گیا۔ اب جب بورا لے کر کے گیا، وہاں گیا تو دیکھا کہ آنکھ بند ڈبہ غائب، آفس بھی غائب ہے، منیجر بھی غائب ہے، ڈبل کے چکر میں سنگل سے بھی گیا، پتلون کے چکر میں لنگوٹی بھی چلی گئی۔ ہاتھ اٹھائیے، وعدہ کیجئے لوٹ کر کے لائیں گے، کوٹ کر کے کھائیں گے انشاءاللہ۔ خیر، ماشاءاللہ خیر، ایک آدمی نے ہاتھ اٹھا کر کے منہ پر رکھا ہے، پوچھ رہا ہے کہ کوئی دیکھ تو نہیں رہا ہے۔ خیر، ماشاءاللہ آپ نے ڈس بریک مار کر کے ثابت کیا کہ آپ مسلمان ہیں، آپ تجارت کو حلال سمجھتے ہیں، سود کو حرام سمجھتے ہیں۔ اللہ آپ کے ایمان کی
सलामती फरमाए, आपकी रोजी में रोजगार में अल्लाह खूब बरकत अता फरमाए। एक तरफ अंधी दौलत की पागल ऐश परस्ती, एक तरफ जिस्मों की कीमत रोटी से भी सस्ती, एक तरफ है सोना गाछी, एक तरफ है सोना गाछी, एक तरफ चौरंगी है, ये दुनिया दो रंगी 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 है। आधे मुंह पर नूर बरसता, आधे मुंह पर चीरे, आधे तन पर कोड़ के धब्बे, आधे तन पर हीरे, आधे घर में खुशहाली है, आधे घर में खुशहाली है, आधे घर में तंगी है, ये दुनिया दो रंगी है, ये दुनिया दो रंगी है। मुसलमान हमारे सामने बैठे हैं और मुसलमान के घर का हाल मुसलमान सुना रहा है। मैं जब यहाँ आया था तो लोग कहते थे कि ये शेरशाहबादी कौम है, इसकी एक खूबी क्या है, ये शिरक नहीं करती। मैं शेरशाहबादी कौम की दूसरी खूबी बताने के लिए जा रहा हूँ, इसको बहुत ध्यान से सुनिएगा। अल्लाह का शुक्र है शेरशाहबादी कौम में नसबंदी नहीं है, ऑपरेशन नहीं है। जो आदमी जितना बच्चे वाला है वो उतना ज्यादा खुशहाल है, क्योंकि मकई का ट्रक लोड करने के लिए उसको आदमी चाहिए, उसके पास दुनिया जहान का आदमी है, वो पैसा बच रहा है। खाद लाने के लिए आदमी चाहिए, वो पैसा अलग बच रहा है। जिसके पास जितना बच्चा उतना खुशहाल, माला माल। और जलसा में पेटी लेकर के लोग बैठते हैं और जलसा खत्म होते होते पेटी भर जाती है। हम तो समझते हैं अगर कनस्तर भी लेकर के बैठ जाए तो कनस्तर भी भर जाए। माशाअल्लाह माला माल। ये शेरशाहबादी कौम की खूबी है कि इसको अल्लाह की ज़ात पर भरोसा है, जितना बच्चा होगा उतना खुशहाल होंगे। लेकिन दूसरी तरफ दुनिया है, आपको सुनकर कह रहे होगी दूसरी तरफ भी मुसलमान हैं। जानते हैं एक साल में कितने बच्चियों की जान जाती है इस हिंदुस्तान में? एक साल में 10 लाख मासूम बच्चियों की जान लेते हैं। ये लेने वाले कोई और नहीं होते, घर के लोग होते हैं। घर में भी कोई आम लोग नहीं, माँ बाप होते हैं। अल्ट्रासाउंड मशीन ने बता दिया कि पेट में बेटी है, गिरा दिया। गिराने के नतीजे में बेटे की कसरत हो रही है और बेटी दुनिया से जा रही है। एक साल में 10 लाख मासूम की जान जा रही है। गोद में बेटी है, चूम रहा है। अल्लाह के रसूल ने पूछा कि बेटी है, मोहब्बत है? कहा या रसूल अल्लाह, जब आप पर ईमान नहीं था तो बेटी से इतनी नफरत थी कि देखना पसंद नहीं करता था, जिंदा जमीन में गाड़ देता था। आपने कहा कि बेटी रहमत है, तुम्हारी जन्नत की जमानत है। इतनी मोहब्बत हो गई है कि जितना चूमता हूं उतनी मोहब्बत में इजाफा हो रहा है। दुआ कराया कि बेटा हो, बेटी हो गई। दुआ कराया, बेटा हो, बेटी हो गई। 7 बेटी का मालिक हो गया। अल्लाह के रसूल ने पूछा कि बेटी के बारे में तुम्हारा क्या ख्याल है? का जल्ले तू, जलाल तू, इस बला को टाल तू, अगर ये मर जाती तो अच्छा होता। अल्लाह के रसूल ने कहा कि बेटी पर इतना सितम मत करो, मैं खुद एक बेटी का बाप हूं। बेटी से नफरत मत करो, बेटी से मोहब्बत करो। ये दुनिया में तुम्हारी इज्जत को बढ़ाएगी और आखिरत में तुम्हारी मुसीबत आसान करेगी। बेटी की बदौलत तुमको जन्नत मिलेगी। तो अल्लाह ने हमारी प्यास बुझाने के लिए उसको मीठा कर दिया। जब हमको प्यास लगती है तो हम एक गिलास पानी पी लेते हैं, जब प्यास नहीं बुझती है तो दूसरा गिलास पानी लेते हैं। पानी पर पानी पीते रहते हैं। पेट में जब तक हमारी प्यास बाकी है, पानी मेरे पेट का पानी ही रहता है। और जब हमारी प्यास बुझ जाती है तो ये पेट का पानी पेशाब बन जाता है। पेशाब का पानी पेट के अंदर इसलिए नहीं रहता कि अगर पेट के अंदर रहे तो पेट को बदबूदार बना दे और कैंसर लगा दे। अल्लाह ने निजाम बनाया, जैसे ही पानी पेशाब में तब्दील हुआ, फ्री में अल्लाह ने बगैर इलाज के पेशाब के रास्ते से पानी को निकाल दिया। 1 पैसा मालिक नहीं लेता।
ڈاکٹر کے پاس اگر جو جاتا ہے، اگر اس کا پانی رک گیا ہے، پیٹ کے پیشاب کا پانی رک گیا ہے، اس کو نکالنے کے لیے لاکھوں روپے خرچ ہوتا ہے، کروڑوں روپے خرچ ہوتا ہے۔ اس مالک کا احسان دیکھیے، ایسا نظام بنایا جب تک ہماری پیاس باقی ہے، پیٹ میں پانی باقی ہے، اور جیسے ہی پیاس بجھ گئی، پیشاب بن گیا، اس پانی کو اللہ نے پیشاب کے راستے سے نکالا۔ وہ مالک ہمارے اوپر کتنا مہربان ہے۔ فرعون نے دعویٰ کیا کہ میں خدا ہوں، تو اللہ نے بارش کو روک دیا، بارش نہیں ہو رہی ہے۔ فرعون گھبرا گیا، میں تو جھوٹا خدا ہوں، اگر بارش نہیں ہوگی تو اور جھوٹا ہو جاؤں گا۔ اس نے ابلیس سے کہا، یار میری عزت آبرو کا سامان کر لو، بارش کرا دو۔ ابلیس بولا 1 منٹ میں بارش ہو جائے گی، گھبرانے کی کوئی بات نہیں۔ ابلیس نے اپنے تمام چیلوں سے کہا، آسمان میں جاؤ اور وہاں سے جم کر کے پیشاب کرو۔ جب پیشاب کیا تو جم کر کے بارش ہوئی۔ ابلیس آیا دوڑا دوڑا فرعون کے پاس، مبارک ہو بارش ہوئی تھی۔ تو فرعون منہ بنا کر کے بولا، یار بارش تو ہوئی تھی، لوگ کہتے ہیں بڑی بدبودار تھی۔ تو ابلیس نے کھسیا کر کے کہا کہ جیسا تو خدا ہے ویسی نہ بارش ہوگی، اور کیسی بارش ہوگی؟ فطرت کے ہر اثر میں ہوا ایک انقلاب، پانی فلک پہ کھیت میں دانا بدل گیا۔ فطرت کے ہر اثر میں ہوا ایک انقلاب، پانی فلک پہ کھیت میں دانا بدل گیا۔ تعلیم مذہبی کا خلاصہ یہی تو ہے، سب مل گیا اسے جسے اللہ مل گیا، سب مل گیا اسے جسے اللہ مل گیا۔ اتنا اچھا آپ سن رہے ہیں کہ میں گھبرا گیا تھا کہ کہیں جلسہ کو بھی نہ ٹھنڈی لگ جائے، لیکن اللہ کا شکر ہے پنڈال سے باہر ٹھنڈی ہے اور پنڈال کے اندر ایمان کی گرمی ہے۔ اللہ اس کو سلامت رکھے۔ دوسرا پیغام سیرت کے حوالے سے آپ کی خدمت میں رکھنے کے لیے جا رہا ہوں۔ اس مالک نے آپ کے اوپر 3 احسان کیا ہے۔ اس نے آپ کو انسان بنایا، اگر بندر بنا دیتا تو کیا بگاڑ لیتے؟ اس مالک نے اپنی طرف سے کرم کیا کہ ہمیں انسان بنایا۔ اس مالک کا دوسرا احسان، ہم نے اسلام کی خاطر کوئی قربانی نہیں دی، کوئی قیمت نہیں چکائی۔ اس مالک نے مسلمان کے گھر میں پیدا کر کے فری میں اسلام کی دولت سے مالا مال کر دیا۔ اس مالک کا تیسرا احسان کہ اس نے آخری نبی کی امت میں پیدا فرمایا تاکہ قیامت میں نبی کی شفاعت سے محروم نہ ہو جائیں۔ تین احسان اس مالک نے ہمارے اوپر فرمایا۔ غور کرنے کی بات ہے، ہمارے نبی جس کے ہم ماننے والے ہیں، اس نبی نے ہمارے اوپر کتنے احسان فرمائے؟ 6 احسان فرمائے۔ پہلا احسان، اس نبی نے بتایا کہ تمہارا خدا ایک ہے۔ اس نبی کا دوسرا احسان، اس نبی نے آ کر کے بتایا کہ تمہارے ماں باپ ایک آدم اور حوا کی اولاد ہو۔ اس نبی کا تیسرا احسان، تم آپس میں بھائی بھائی ہو۔ جب ماں باپ ایک ہوں تو رشتہ آپس میں بھائی بھائی کا ہوتا ہے۔ اس نبی کا چوتھا احسان، اس نبی نے آ کر کے بتایا اگر ایک دوسرے کے بھائی ہو، ایک دوسرے کا احترام کرو۔ ایک دوسرے کا احترام کرو گے، کعبے کو تعمیر کرنے کے برابر ثواب ملے گا۔ ایک دوسرے سے انتقام لوگے، ذلیل کرو گے، کعبے کو ڈھانے کا گناہ ہوگا۔ ہمارے نبی کا پانچواں احسان، توبہ کا دروازہ کھلا ہوا ہے، مایوس نہیں ہونا ہے۔ شام کا بھٹکا اگر صبح کو لوٹے، اس کو بھٹکا نہیں کہتے۔ توبہ کرنا ہے، جو گناہ ہو گیا، ہم گناہ کرتے کرتے تھک جائیں گے، ہمارا خدا معاف کرتے کرتے تھک نہیں سکتا۔ جو کل توبہ کرنی ہے وہ آج کرنی ہے، جو آج کرنی ہے وہ ابھی کرنی ہے۔ اور ہمارے نبی کا آخری احسان، دنیا کے چکر میں اپنے دین کو برباد نہیں کرنا ہے۔ ہاتھ اٹھائیے، وعدہ کیجئے بیٹا کی شادی فری میں نہیں ہوگی انشاءاللہ۔ ہاتھ اٹھائیے، ہاں ذرا جلسہ ختم ہونے دیجئے، ملاقات کرتے ہیں۔
नबी का एहसान कैसे अदा होगा। एक मिसाल पर पैगाम खत्म कर रहा हूं। आंख का आंसू टपकेगा तो कभी जबान पर लगेगा, तो आप देखेंगे कि ये मीठा नहीं होगा, नमकीन होगा। आंख का आंसू आंख से टपका है, होंठ से लगा है, आपको नमकीन मालूम होगा, मीठा नहीं। जानते हैं मेडिकल साइंस कहती है अल्लाह ने आंख के आंसू को अगर मीठा बनाया होता तो आंख में जहर पैदा होता, आंख भी तबाह हो जाती और जहर से बीनाई भी चली जाती। अल्लाह ने उसकी हिफाजत के लिए गैब से ये इंतजाम किया, आंख के आंसू को मीठा नहीं बनाया, नमकीन बनाया, ताकि आंख की भी हिफाजत हो और बीनाई की भी हिफाजत हो। बादल से जब पानी गिरेगा तो आप हाथ में लेकर के देखेंगे, हलक से नीचे उतारेंगे, मीठा मालूम होगा। लेकिन गौर कीजिए, यह बादल से पानी आया कहां से? समंदर का पानी था, बादल ने उसको उठाया, आसमान की बुलंदी पर लेकर के आया। जब वो पानी जमीन पर गिरा तो मीठा हो गया। जानते हैं क्यों? समंदर का पानी इतना खारा होता है, इतना खारा होता है, हलक के नीचे नहीं उतरता। यही बादल ने उसको आसमान की बुलंदी पर ला करके जब जमीन पर बरसाया, वही खारा पानी मीठा हो गया। अल्लाह ने अपनी कुदरत से जमीन की पस्ती में जो दबा हुआ पानी था उसको उठाया, आसमान की बुलंदी पर ले जाते हुए फिल्टर कर दिया, और जब वो बारिश की शक्ल में हमें मिलता है